बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सोलिया सिद्दीकी सोशल कैनवस की एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तीसरी बीवी उनके शैतान के रूप में उनके पास आई है। जब से वीडियो वायरल हुई थी वो अपने आप को नहीं संभाल पाए, क्योंकि वो कहते हैं मैं दुनिया को फेस कर सकता हूँ लेकिन अपनी बेटी को नहीं फेस कर सकता। इंतकाल से 5 दिन पहले वो इस्लामाबाद से आए थे और उसके बाद वो किसी से मेल जोल नहीं करते। यहाँ पे एक बार मैंने उनसे कहा कि डॉक्टर साहब आपका पहला जो डिसीजन था आपका सही नहीं रहा। उसने माना कि वकील साहब मैंने अपनी पहली वाइफ को छोड़ने के बाद, बच्चों को छोड़ने के बाद मैं दरबदर हो गया। दानिया को जो इनका एक इशू चला था उस लेडी के ऊपर जो उनके एक्सप्रेस में वहाँ पहुँच गई थी, मुझे डॉक्टर साहब ने वहाँ से फ़ोन किया और मुझे कहा कि वकील साहब मैं बुरा आदमी नहीं हूँ। एक बंदे को इतना अरूज मिला हो और उसको बड़ा फेम मिला हो और वही लोग थोड़ा सा उससे मुंह मोड़ ले तो उसको बड़ा फील होता था। वो बड़ा काइंड हार्टेड तो था, बहुत सेंसिटिव भी था। तो ये चीज़ उसको मार गई थी। ये चीज़ उसको इतनी मार गई थी कि मैडम आप उसके अगर उसको भिड़कते हुए अगर आप रोते हुए आप देखते ना, आप यकीन करें कि आप अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकते थे। ये जो आप मेरे अकब में पीछे देख रहे हैं ये आमिर भाई की गाड़ी है। इस गाड़ी में इन्होंने कई मंजिलों को तय किया, कई सफ़र इसमें किए, लेकिन अब वो ऐसे सफ़र में है कि वो सफ़र आखिरत है। न जाने कितनी यादें जुड़ी हैं इस गाड़ी से। मैं भी आपको वो घर भी दिखाऊंगी और उनकी यादों पे भी हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं आसिम उबैद, जिनका ताल्लुक आमिर भाई से 4 साल से है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे सर? दुआएं आपकी। उबैद साहब बताइएगा कि आपने डॉक्टर आमिर लियाकत को कैसा पाया? हाँ जी, बहुत अच्छी शख्सियत के हामिल थे वो, और उन्होंने जो लोगों की फलाह बहबूद के लिए काम किया, नो डाउट उसका कोई सानी नहीं है। अच्छा, आप ये बताइए कि इतने मशहूर शख्सियत, इतने माशाल्लाह दीन में दुनिया का इल्म इनको इतना ज़्यादा अल्लाह ने दिया था, क्या वजह हुई? ऐसा क्या हुआ कि वो संभल नहीं पाए और जिस डिप्रेशन का वो शिकार थे उससे निकलने में क्या लोगों ने, उनके दोस्तों ने उनकी कोई मदद नहीं की? जी, आपका बहुत अच्छा सवाल है। इसमें सिर्फ आपसे मैं ये कहूँगा कि हमारी जो सोशल मीडिया है, जो उनकी एक वीडियो वायरल हुई थी, उस वीडियो ने उनकी पूरी ज़िंदगी को तहस और नहस कर दिया, क्योंकि वो एक कहते हैं एक मियाँ बीवी का रिश्ता बड़ा मुकद्दस होता है। उस मुकद्दस रिश्ते को जो है एक बहुत ही ड्रामे की शक्ल दी गई। मैं ये समझता हूँ कि वो जो खातून आई थी उनकी ज़िंदगी में, मियाँ बीवी के बीच में कोई तीसरा आता है तो शैतान होता है, शायद वो तीसरी बीवी उनके शैतान के रूप में उनके पास आई है। और बेसिकली डॉक्टर साहब का मैं ये बोलूँगा, जब से वीडियो वायरल हुई थी वो अपने आप को नहीं संभाल पाए, क्योंकि वो कहते हैं मैं दुनिया को फेस कर सकता हूँ लेकिन अपनी बेटी को नहीं फेस कर सकता। तो शायद इसी वजह से वो अपने अंदर ही अंदर घुटते चले गए। तो उनके जो बहुत करीबी थे, जो करीबी उनके साथी थे, चाहे वो सियासत के हों या पड़ोस के हों या उनके बचपन के साथी हों, किसी ने कभी उनकी ये मदद नहीं की कि उनको इस डिप्रेशन से निकालते कि जिसके लिए वो इस हद तक चले गए? देखिए, डॉक्टर साहब का सबको पता है कि डॉक्टर साहब किस माइंड के, वो अपना दर्द कभी किसी से शेयर नहीं करते थे और वो सिर्फ अच्छे कामों को शेयर करते थे, लेकिन अपना जो हैसियत, अपनी जो जाती उनकी वो है, उस तकलीफ को उन्होंने किसी से बयान नहीं किया, इसीलिए सबसे अलग थलग हुए थे। लेकिन हमने देखा कि जब डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की जब इंतकाल होता है, उनकी मैयत आती है, तो उनकी पहली अहलिया और उनके बच्चों को हमने देखा कि वो आए। लेकिन उबैद साहब आप ये बताइए, क्या वो बच्चे, वो बेटी जिसको वो बहुत ज़्यादा याद करते थे, वो बाप से उसकी ज़िंदगी में मिलने क्यों नहीं आई? देखिए, उनका पर्सनल मैटर, इस पर तो मैं डिस्कस नहीं करता, लेकिन देखिए उनके आखिरी वक्त में भी आई तो मैं यही कहता हूँ कि अल्लाह पाक ने एक उनके, और सबसे बड़ी बात जो अहमद ने जो नमाज जनाजा खुद पढ़ा है डॉक्टर साहब के साहबजादे ने, मैं कहता हूँ वो उनकी मग़फ़िरत का बहुत बड़ा ज़रिया है डॉक्टर साहब की। अब मैं आपको दिखाऊंगी डॉक्टर साहब का वो घर जहाँ वो पले बड़े, उनका बचपन गुजरा, और हम देखेंगे कि किस हाल में डॉक्टर साहब रहते थे। लेकिन हम उनके घर नहीं जा सकेंगे क्योंकि वो सील हुआ हुआ है, तो हम इंटरेस्ट दिखाते कि कहाँ वो रहते थे। आइए मेरे साथ। ये बेसमेंट है और बेसमेंट में डॉक्टर साहब रह रहे थे, और ये भी सील हुआ हुआ क्योंकि जो इनकी डेथ हुई इसी पोर्शन में हुई है। तो इसमें अंदर जनरेटर भी चल रहा था, जिसकी वजह से धुआं, क्योंकि आप खुद देख सकते हैं यहाँ पे कोई किसी किस्म का वेंटिलेशन नहीं है, और जिसकी वजह से जनरेटर कंटिन्यू लाइटें 4-4, 5-5 घंटे जा रही हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे अंदर पोल्यूशन हुआ, और उसके बाद उनको बेड लेने में प्रॉब्लम हुई, जिसकी वजह से हॉस्पिटल जाते हुए उनकी एक्सपायरी हो गई है।
ظاہر ہے کہ میں یہاں موجود ہوں اور ڈاکٹر صاحب کا یہ جو گھر ہے جہاں بتا رہے ہیں کہ بیسمنٹ میں ڈاکٹر صاحب رہ رہے تھے وہ جگہ سیل ہے، لیکن یہاں کھڑا ہونا بڑا تکلیف دہ اور مشکل عمل ہے کہ یہاں اس قدر گرمی ہے، اتنے بنگلے، اتنی اللہ نے ان کو عزت، دولت، شہرت، اس کے بعد وہ شخص اس طرح رہ رہا تھا، اس گھر میں رہ رہا تھا. دیکھیے دراصل بات یہ شہرت، عزت، ہر چیز ملی، لیکن ان کو اینڈ آف دی پوائنٹ کیا ملا کہ ان کو جو ویڈیو وائرل ہے اس سے جو ان کو انسلٹ محسوس ہوئی ہے، شاید اسی کی وجہ سے وہ بالکل اپنے آپ کو انہوں نے نظر بند کر لیا تھا. انتقال سے 5 دن پہلے وہ اسلام آباد سے آئے تھے اور اس کے بعد وہ کسی سے میل جول نہیں کر رہے تھے. یہاں پہ علاقائی مکین بھی ہیں اور وہ بھی بیچارے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن کسی سے رابطہ نہیں ہو سکا تھا. بہت شکریہ عبید صاحب. اب ہم بات کریں گے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے ایک اور دوست سے جو ان کے دوست بھی ہیں اور ان کے وکیل بھی ہیں اور ان کے پڑوسی بھی ہیں. جی السلام علیکم. جی. میرا نام جمشید قاضی ہے، ایڈوکیٹر بائی پروفیشن. ڈاکٹر صاحب کا ہم سب کو پتہ لگا کہ وہ ایک اچھے انسان تھے، وہ ابھی اس دنیا میں نہیں رہے، لیکن ان کی کچھ ایسی گریٹ تھنگس تھی جن کو ہم کبھی بھی بھول نہیں سکتے. میں ان کے ساتھ 5-6 سال سے میں یہاں پر رہ رہا ہوں اور کچھ کیسز میں ان کے اپیئر بھی ہوتا رہا ہوں. پہلی شادی کے بعد جو انہوں نے اپنی فرسٹ وائف سے جو ان کی جو سیپریشن ہو گئی تھی، اس کے بعد ان کے اوپر پرابلم آئی تھی. ان کی جو دوسری وائف تھی طوبہ، ان کے ساتھ ان کا بڑا اچھا رہا، 2 سال تک رہے یہاں پر، بڑی اچھی ان میں انڈرسٹینڈنگ تھی. پھر اچھا، لیکن وہ طوبہ جو تھی وہ ڈاکٹر صاحب کے شارٹ ٹیمپر کے اوپر بہت اکثر وہ ناراض رہتی تھی اور ڈاکٹر صاحب کو گائیڈ کرتی تھی کہ آپ اتنے ہاٹ ٹیمپر مت ہوا کریں. طوبہ کے جانے کے بعد ڈاکٹر صاحب کے اوپر مزید پرابلم آنا شروع ہو گئی تھی. انہوں نے جب تیسری شادی کی تو وہ ان کے لیے بہت ہی ڈینجرس ثابت ہوئی، جس کے بعد ڈاکٹر صاحب نے اپنے آپ کو بالکل ایسولیٹ کر لیا تھا. وہ بڑے ایکٹیو بھی تھے، لیکن کچھ سوشل میڈیا کے لوگوں نے، میں اس کو یہ کہوں گا کہ یہ ایک مرڈر ہے، یہ ایک سوشل مرڈر ہے، اس میں ہم سب لوگ انوالو ہیں، کیونکہ ان کو اتنا اس کو سوشلائز کیا گیا، اس کی انٹرنل لائف میں لوگوں نے اتنا انٹرفیئرنس کیا جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ ہارڈ ہو گیا تھا. دیکھیں، جب انسان کی زندگی ہوتی ہے، اختلاف رائے ہم ایک دوسرے سے رکھ سکتے ہیں. اختلاف رائے تو ایک ہر انسان کا حق ہے کہ وہ رکھ سکتا ہے، لیکن یہ جو اختلاف رائے ہے، ذہنی اذیت، ذہنی ایک تشدد جو یہ قوم روز بروز کر رہی ہے سوشل میڈیا کے تھرو، ہماری اختلاف کب اس قدر تضحیک آمیز ہو جاتی ہے ہمیں تو اندازہ ہی نہیں ہے. لیکن میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گی، کیا جو بشرا ہیں ان کا اور ان کے بچوں کا بھی وقت اس گھر میں گزرا ہے؟ بالکل بالکل ڈیفینیٹلی یہاں پر انہوں نے ٹائم اسپینڈ کیا ہوگا، لیکن ان کی جو فرسٹ وائف سے تھی ان سے میری کبھی بھی ملاقات نہیں ہوئی. لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، ایک بار میں نے ان سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کا پہلا جو ڈیسیجن تھا آپ کا صحیح نہیں رہا. اس نے مانا کہ وکیل صاحب میں نے اپنی پہلی وائف کو چھوڑنے کے بعد، بچوں کو چھوڑنے کے بعد میں در بدر ہو گیا. یہ اس کے الفاظ تھے. میں نے سنا کہ ڈاکٹر صاحب کی جو پہلی شادی تھی، ڈاکٹر صاحب کی اس میں بھی رضامندی نہیں تھی اور ڈاکٹر صاحب اپنی یونیورسٹی میں کسی کو بہت زیادہ پسند کیا کرتے تھے، تو یہ ٹوٹل ارینج میرج تھی جو بشرا سے تھی؟ میڈم یہ ایکچولی اس کے بارے میں تو میرے کو آئیڈیا نہیں ہے، یہ کبھی ڈاکٹر صاحب نے مجھ کو نہیں بتایا، لیکن یہ کہتے تھے کہ وہ اپنی فیملی سے بہت پیار کرتے تھے. جب بچوں سے کوئی غلطی ہوتی ہے، بڑی سے بڑی جو غلطی ہوتی ہے، تو اس میں وہ ماں باپ کے پاس بھاگ کر جاتے ہیں. چاہے میں ایک جنرل بات آپ کے سامنے کرتی ہوں، چاہے اگر بچہ کسی سے پسند کی شادی کر لے یا خدا نہ خواستہ اس سے کوئی ایسا گناہ سرزد ہو جائے، والدین اس کو وقتی طور پر ڈانٹتے ہیں، بہت کچھ کہہ دیتے ہیں، لیکن وہ اس کا ساتھ دیتے ہیں، ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر ڈاکٹر صاحب کی کوئی ویڈیو وائرل ہو بھی گئی تھی تو رشتوں میں بیٹھ کر بات کرتے اور بچے اپنے باپ پر اعتبار کرتے. ہو جاتی ہے غلطی، ہم ماں باپ کو انسان کیوں نہیں سمجھتے؟ ہم ماں باپ کو اتنا ایسا کیوں سمجھتے ہیں کہ بس ماں باپ بن گئے ہیں، وہ اب غلطیوں سے پاک ہیں، وہ محبت نہیں کر سکتے، ماں دوسری شادی نہیں کر سکتی بیوہ ہونے کے بعد، یا باپ کا اگر کوئی ایسا قدم بہک گیا، کوئی غلطی ہو گئی، تو کیا جب ماں باپ اپنی اولاد کی ڈھال بنتے ہیں تو جوان اولاد ماں باپ کی ڈھال کیوں نہیں بنی؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. اس میں کچھ میں نے کہا نا، کچھ اس میں سوسائٹی کا بھی بڑا ایک رول ہے. سوسائٹی نے بھی وہ رول اپنا پے نہیں کیا. ایک بار ان کا جب وہاں پر جب دانیہ جو ان کا ایک ایشو چلا تھا اس لیڈی کے اوپر جو ان کے ایکسپریس میں وہاں پہنچ گئی تھی، مجھے ڈاکٹر صاحب نے وہاں سے فون کیا اور مجھے کہا کہ وکیل صاحب میں برا آدمی نہیں ہوں،
बाय गॉड उसकी ये अल्फाज से मैंने कहा डॉक्टर साहब आई नो यू आर द गुड मैन। उससे बोला वकील साहब ये आप मेरे को समझते हैं, बाकी लोग मुझे क्यों नहीं समझते, आप लोगों को मेरे बारे में बताया करें। तो मैं उसकी, और वो कई दफ़ा मेरे गले से लग के वो रोया। एक बंदे को इतना अरूज मिला हो और उसको बड़ा फेम मिला हो और वही लोग थोड़ा सा उससे मुंह मोड़ ले तो उसको बड़ा फील होता था। वो बड़ा काइंड हार्टेड तो था, बहुत सेंसिटिव भी था। तो ये चीज़ उसको मार गई थी, ये चीज़ उसको इतनी मार गई थी कि मैडम आप उसके अगर उसको भिड़कते हुए अगर आप रोते हुए आप देखते ना, आप यकीन करें कि आप अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकते थे। कई दफ़ा वो इतना हॉट टेम्पर्ड होता था लोगों पे, सिर्फ मेरे को देख के ना वो हो जाता वकील साहब। उसको जो ज़्यादा हुआ, ज़्यादा वो प्रॉब्लम में आया, वो अपनी सेकंड वाइफ को जो खुला लिया उसने, उसके बाद वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में आया। वो उस लड़की से बहुत मोहब्बत करता था जो उसकी दूसरी बीवी थी, और उससे उसकी चीज़ें वो मेरे से शेयर करता था। मुझे उसने वो अपने रूम दिखाया जो ऊपर था कि ये देखो आज तक मैंने तूबा की तस्वीरें यहाँ से नहीं उतारी।